स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीफिंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 7 फरवरी की 25 खबरें। अमेरिका व ईरान के सीनियर ओहदेदारों की ओमान में 2 दौर की बिलावस्त बातचीत, फौजी टकरार के अंदेशों के दरमियान मुज़ाकिरात। ओमानी फॉरेन मिनिस्टर ने की बातचीत की मेज़बानी। ईरान झुकने को तैयार नहीं, अमेरिका से मुज़ाकिरात अपनी शराइत पर। ओमान में ईरान अमेरिका मुज़ाकिरात का अच्छा आगाज़, मगर हतमी नतीजा क़ब्ल अज़ वक्त। अब्बास इराक़ची का बयान। गजा के अमन बोर्ड का वाशिंगटन में 19 फरवरी को इजलास मुनक़िद करने अमेरिका का मंसूबा। 4 ममालिक के सिफारतकार बोर्ड में शामिल। गजा की तामीर जदीद के लिए फंड्स जमा करने की भी मसाई। आलमी फ्लोटिला का नया पहले से ज़्यादा बड़ा मिशन। मार्च में 100 से ज़्यादा इमदादी कश्तियाँ गजा की तरफ होंगी रवाना। नाकाम कोशिश के बाद दोबारा चैलेंज, इसराइली नाकाबंदी तोड़ने का अज़्म। अब तुर्किया में भी बच्चों के सोशल मीडिया इस्तेमाल पर सख्ती की तैयारी। 16 साल से कम उम्र पर पाबंदी की तजवीज़। पार्लिमानी कमेटी की सिफारिश, नाबालिगों के लिए मुकम्मल कंट्रोल पर गौर। इस्लाम हिजरत की दास्तान पर कायम मजहब। न्यूयॉर्क मेयर ज़हरान ममदानी ने हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल देकर मुहाजिरीन पॉलिसी पर की गुफ्तगू। न्यूयॉर्क में इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट की सरगर्मियों को कर दिया महदूद। एग्जीक्यूटिव अहकाम जारी, ट्रंप की पॉलिसी से खुली मुखालिफत। इस्लामिक स्टेट ग्रुप ने इस्लामाबाद की शिया मस्जिद में खुदकश बम धमाके की कबूल की जिम्मेदारी। नमाज जुमा के वक्त हुआ था धमाका, 31 अफराद की हुई थी मौत। ऑनलाइन धोखाधड़ी का शिकार होने वालों को राहत फराहम करने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तजवीज़। 25,000 रुपए तक रकम अदा करने का मंसूबा। कम मालियत की धोखाधड़ी से मुतासरीन को मिल सकती है राहत। फरवरी 2026 से UPI के नए कवानीन नाफिज। अब 10 सेकंड में मुकम्मल होगा पेमेंट। पेंडिंग और फेल ट्रांजैक्शंस में नुमाया कमी का दावा। दिल्ली में लड़कियों के लापता होने की खबरें गुमराह कुन। दिल्ली पुलिस की वजाहत, अचानक इजाफे का दावा बेबुनियाद। 10 साला रिकॉर्ड में कोई गैर मामूली रुझान नहीं। जो भारत के खिलाफ खेलना नहीं चाहते वो यहाँ आए ही क्यों, वापस जाए। T20 वर्ल्ड कप, भारत आने से पाकिस्तान के इनकार पर असदुद्दीन ओवैसी का हमला। भारत मेजबान है, शराइत हम तय करेंगे। 60% आबादी 40 साल से कम उम्र, मगर नौजवानों के लिए रोजगार कहाँ है। असदुद्दीन ओवैसी का PM मोदी पर सख्त हमला। आबादी के मामले पर दिया 2 टूक बयान। मुसलमानों की आबादी कभी हिंदुओं से ज्यादा नहीं होगी। बीजेपी की रीतू तावड़े बनेंगी मुंबई की मेयर। शिवसेना शिंदे ग्रुप के संजय घाड़ी डिप्टी मेयर। 25 वर्ष बाद शिवसेना ठाकरे मेयर ओहदे से हुआ महरूम। हेमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ 40 से ज्यादा दानिश्वर गुवाहाटी हाई कोर्ट से रुजू। अज खुद नोटिस की अपील। मुस्लिम मुखालिफ बयानात नाकाबिल बर्दाश्त। मुमताज शख्सियात का चीफ जस्टिस को खत। 31 साल पुराने केस में बिहार पुलिस ने MP पप्पू यादव को किया गिरफ्तार। तबीयत खराब होने के बावजूद गिरफ्तारी पर उठे सवालात, सियासी इंतकाम का इल्जाम। महाराष्ट्र की तारीखी हाजी मलंग दरगाह में हिंदुत्वा ग्रुप्स के नारे। सब्ज चादर पर उड़ाई जाफरानी चादर। मुश्तरका इबादत गाह पर तनाज़ा। डिप्टी CM शिंदे की दरगाह पर हाजिरी। मोहब्बत के जाल में फांस कर 2.5 करोड़ की वसूली। खातून DSP कल्पना वर्मा मुअत्तल। छत्तीसगढ़ हुकूमत की सख्त कार्रवाई। जांच रिपोर्ट में हुए संगीन इंकशाफात। सोशल मीडिया पर रील बनाने के जुनून में गई खातून की जान। उत्तर प्रदेश के बांडा में फांसी लेने का मंजर शूट करते वक्त हकीकत में लग गई फांसी। 27 साला खातून की मौत। तेलंगाना में साल 2025 में लोक अदालतों के जरिए निपटाए गए करीब 63 लाख मुकदमात में 27 लाख से ज्यादा थे ज़ेर इल्तिवा।
اقلیتوں کے 4% تحفظات بچانے کے لیے کانگریس سنجیدہ، سی ایم ریونت ریڈی کا اعلان، محمد اظہر الدین کو جلد MLC بنانے کا بھی کیا وعدہ۔ کانگریس کا مطلب مسلمان، کشن ریڈی کا سی ایم ریونت ریڈی پر سخت حملہ، الزام لگایا مسلمانوں کو 14% ریزرویشن دینے کی سازش، BC طبقات کے حقوق پر ڈھاکہ۔ فورینسک سائنس لیبارٹری نامپلی میں آگ لگنے کا واقعہ، عمارت سے دھواں نکلنے لگا، فائر بریگیڈز عملے نے بجھائی آگ، عوام کی کثیر تعداد ہوئی جمع۔ حیدرآباد سے وجے واڑہ جانے والی بس میں خوفناک آگ، AP کے NTR ضلع میں حادثہ، ڈرائیور اور کلینر کی چوکسی سے بچی 39 مسافرین کی جان۔ ہندوستان چھٹی بار بنا انڈر-19 ورلڈ کپ چیمپئن، فائنل میں انگلینڈ کو 100 رن سے دی شکست، کپتان آیوش کی ذمہ دارانہ نصف سینچری، تاریخی فتح میں اہم کردار۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں اچانک اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,43,500 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,56,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,85,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔